बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एडवोकेट मोहम्मद इशफाक और आप देख रहे हैं मेरा सोशल मीडिया चैनल। आज हमने बात करनी है सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल। बेसिकली ये सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल जिस तरह बाकी जो अदारे हैं उनमें अकाउंटेबिलिटी का एक अदारा जो है उस के अंदर मौजूद होता है, इसी तरह जो जजेस साहबान है, जो अदालतें लगती हैं, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, हाई कोर्ट हो या कोई छोटी कोर्ट्स जितनी भी, तमाम अदालतों में अकाउंटेबिलिटी का अदारा मौजूद है जो कि इनको देखता है कि क्या ये अपनी सर्विसेज सही दे रहे हैं या नहीं दे रहे। अगर कोई बंदा सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के हाजिर सर्विसेज जजेस के खिलाफ कोई दरख्वास्त देता है जो उनके अपने ओहदे का गलत इस्तेमाल करते हैं, या कोई ऐसा केस जिसके हवाले से अगर आपको लगे कि उसमें कोई मामलात ऐसे हुए हैं कि वो केस का फैसला सही नहीं हुआ, तो उस हवाले से भी आप सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में जा सकते हैं। हाजिर सर्विसेज जजेस को सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल की जानिब से शो कॉज दिया गया। आप सबको पता है, मीडिया में बार बार डिस्कस हुआ, इवन के जो प्रेस रिलीज थी सुप्रीम कोर्ट की उसमें भी बताया गया कि 2-3 जजेस ऐसे हैं जिनमें सरफहरिस्त जो है वो जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी हैं, जिनको शो कॉज दिया गया। तकरीबन 29 जो थी दरखास्तें थी मुख्तलिफ जजेस के खिलाफ, जिनमें से 19 को खारिज कर दिया गया, जिनको बेबुनियाद कहा गया, और 10 ऐसी दरखास्तें थी जिनके ऊपर कार्रवाई की गई है। हाजिर सर्विसेज जजेस को सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल की जानिब से जो शो कॉज दिया जाता है, जिसमें सबसे सरफहरिस्त जो है वो जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी को 10 शिकायत इनके खिलाफ थी, जो कि सुप्रीम कोर्ट की प्रेस रिलीज में बताया गया है, जिनमें सरफहरिस्त जो थी वो हमारे पाकिस्तान बार काउंसिल की जानिब से दी गई थी। बताया गया था कि इनके खिलाफ डिफरेंट जगहों पर जो है वो शिकायत दी गई हैं, और इन शिकायत का अजाला करते हुए हमें फौरी तौर पर जो है मुज़ाहिर अली नकवी साहब को जो है, जो हमारे सीनियर जज हैं सुप्रीम कोर्ट के, उनको जो है वो शो कॉज दे दिया गया है। ये बातें जो है वो मीडिया में भी होती हो रही थी, और इसके अलावा जो है वो टाइम न्यूज में भी इस हवाले से एक बाकायदा कॉलम शाया हुआ। इसमें बताया गया है कि सुप्रीम कोर्ट के जो जज हैं मुज़ाहिर अली नकवी, इनके खिलाफ जो भी कार्रवाई हो रही है, इस कार्रवाई के दौरान अगर ये इस सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल को मुतमिन नहीं कर पाते तो इनको ओहदे से हटाया भी जा सकता है या कोई सजा दी जा सकती है। इस हवाले से अगर इसके सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल के पस मंजर को देखें तो आपको याद होगा कि इसकी जो फर्स्ट हेयरिंग थी, मतलब आज से पहले जो हेयरिंग हुई है, वो हेयरिंग 12 जुलाई 2021 को हुई थी। 2021 के बाद अब हेयरिंग हुई है, जो 2021 में जो हेयरिंग हुई थी वो जस्टिस गुलजार अहमद ने की थी, और जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में जो हेयरिंग हुई थी, और उसके बाद अब जो है 29 अक्टूबर के 11:30 बजे एक मीटिंग हुई, जिस मीटिंग में बाकायदा जो है वो तमाम कंप्लेंट को सुना गया, जिसमें 29 कंप्लेंट थी, 19 को खारिज कर दिया गया और 10 को जो है वो बाकायदा जो है प्रोसेस में लाया गया। इन तमाम जो जितनी भी शिकायत थी इनको सुना गया। सुनने के बाद जब प्रोसेस में लाया गया तो उसमें 10 जो थी वो जिनका तसल्ली बख्श जवाब नहीं आया, तब जाकर उन्होंने मुज़ाहिर नकवी को फौरी तौर पर जो कॉज नोटिस जारी किया। अगर जो है वो मुज़ाहिर नकवी जो है वो इसका प्रॉपर जवाब नहीं देते तो इनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। माजी में जिस तरह एक जज साहब थे जो कि सुप्रीम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज थे, जिनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल ने जो है वो कार्रवाई की थी, जिनका नाम था शौकत अजीज, उनको उनके ओहदे से हटा दिया गया था। ओहदे से हटाने का मकसद सिर्फ ये नहीं होता कि उनको कार्रवाई से रोका जाएगा। अक्सर औकात जो है वो ओहदे से हटाने से पहले जो है उनको बताया जाता है कि जी आपके खिलाफ इतने जो है वो शिकायत है, आप जो सही काम नहीं कर रहे थे, फला फला की वजह से हम आपको जो है वो डिसमिस या अपने ओहदे से हटा सकते हैं। बेहतर है कि आप रिजाइन कर दें ताकि आपको बाकी जो मुराद है वो मिल सके। हर जज के खिलाफ जो है वो कोई भी जो बंदा जो है वो फौरी तौर पर दरखास्त नहीं देता। अगर कोई देता है तो वो अपने साथ एक फरीक जो है वो वकील को लाजमी बनाता है। अगर कोई फरीक जो है वो वकील बनता है तो उसको इसका खमियाजा भुगतना पड़ता है, क्योंकि हर जगह पर सिर्फ उसकी अदालत नहीं बल्कि हर अदालत में जो है उसको जाना पड़ता है। जब वो जाता है तो वहां से उसको रिलीफ जो है अगर मिल भी रहा होता है तो वो नहीं मिलता, क्योंकि सबके जहन में यही होता है कि इसने फलां जो है वो जज के खिलाफ या फलां जो बंदा जो था, जो जुडिशरी का बंदा था, उसके खिलाफ कार्रवाई की थी और उस बंदे में ये बंदा पेश हुआ था। इनके खिलाफ जो कंप्लेन की गई है वो मियां दाऊद और पाकिस्तान बार काउंसिल की वजह से इनको शो कॉज दिया गया है। मेन जो बताया जा रहा है कि वो मियां दाऊद और पाकिस्तान बार काउंसिल की तरफ से जो दरखास्तें दी गई थी उसके खिलाफ जो है वो इनके मुज़ाहिर नकवी को शो कॉज दिया गया है।
میاں داؤد کی جو درخواست تھی وہ جولائی میں دی گئی تھی ان کے خلاف، اور اسی رواں سال جو ہے اس میں کارروائی کی گئی ہے اور مظاہر علی نقوی کو شو کوز دیا گیا۔ اس سے پہلے بھی جو نیوز میں اور ٹائمز جو ہمارا نیوز پیپر ہے اس میں بھی اس حوالے سے کالم شائع ہوا ہے، تو اس میں بتایا گیا کہ اس سے پہلے بھی اگر اس کا ماضی دیکھا جائے تو مظاہر نقوی کے اوپر پہلے بھی جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل نے کارروائی کی تھی، مگر اس سے پہلے بھی جسٹس مظاہر نقوی کے صاحب کے خلاف ایک ریفرنس تھا جو کہ ریفرنس دوسری سپریم کورٹ کے فیصلے کو روشنی میں دیا گیا تھا۔ اس میں یہ فیصلہ جو آصف سعید کھوسہ صاحب کی سربراہی میں ہوا تھا، ایک نذیر احمد کا کیس تھا جس کو ٹرائل کے بعد جو ہے وہ سزا سنا دی گئی، وہ ہائی کورٹ میں اپیل کے لیے گیا، پہلی اپیل جو تھی وہ خارج ہوگی، دوبارہ پھر اس نے اپیل کی، اپیل دوبارہ پھر خارج ہو گئی، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ دوبارہ پھر اسی فورم پر اپیل دائر کی گئی۔ حالانکہ ایک ہی فورم پر جب اپیل خارج ہو جاتی ہے تو دوبارہ آپ اپیل جو ہے وہ اسی فورم پہ نہیں کر سکتے، مگر یہاں پر جو ہے وہ اپیل دوبارہ کی گئی، اپیل کو ایکسیپٹ کیا گیا۔ وہ اپیل جو دوبارہ لگی تھی وہ مظاہر نقوی کے پاس لگی تھی، اور جس کے وکیل احسن بھون صاحب تھے، احسن بھون صاحب نے جو ہے وہ مظاہر نقوی کے عدالت میں پیش ہوئے اور اس بندے کو ریلیف جو کہ نذیر احمد نامی شخص تھا اس کو ریلیف دیا گیا۔ یہ بات وہیں پہ ختم ہوگی، مگر 2013 میں دوبارہ بھی ایک بندے نے جو ایک وکیل صاحب تھے انہوں نے سپریم کورٹ میں اس حوالے سے اپیل کی، سپریم کورٹ سے دوبارہ پھر اس بندے تمام کیس کو سنا، تمام کیس کو سننے کے بعد ہی انہوں نے ایک فیصلہ کیا۔ سپریم کورٹ نے اس حوالے سے فیصلہ کیا جو کہ جسٹس مظاہر نقوی نے فیصلہ کیا ہے، وہ فیصلہ جو ہے وہ بالکل خلاف قانون ہے۔ اس حوالے سے اس کا فیصلے کو جو ہے وہ فوری طور پر ختم کیا جائے اور اس بندے کو گرفتار کیا جائے اور اس کو سزا دی جائے۔ یہ معاملہ جو ہے وہ اسی طرح چلتا رہا، اور اس میں دلچسپ موڑ تب آتا ہے جب ایک آن ڈیوٹی جسٹس ہائی کورٹ جو ہے اور ایک پرائیویٹ کمپلیننٹ کے ساتھ جو کہ خواجہ حارث جو ہے جن کا نام ہے، جو کہ عمران خان کے وکیل ہیں، ان کے ساتھ مل کر سپریم کورٹ میں نظر ثانی کی ایک درخواست رکھی، اور سپریم کورٹ نے دوبارہ پھر جو ہے 39 صفحات پر مشتمل ایک فیصلہ دیا، اور اسی فیصلے کی روشنی میں سپریم جوڈیشل کونسل میں ایک ریفرنس دائر کیا گیا، اور اس ریفرنس سے بچنے کے لیے جنرل فیض صاحب نے اور مظاہر نقوی کو جسٹس ثاقب نثار کی مدد سے بچایا تھا، اور تب دوبارہ پھر جو ہے وہ اسی ریفرنس کو کھولا جا رہا ہے۔ تو بہت سارے اور بھی ریفرنس بتائے جا رہے ہیں کہ ان کے ماضی میں جو ریفرنس بنے تھے اس حوالے سے ان کے خلاف پہلے بھی جو ہے وہ ایسی درخواستیں آ چکی ہیں، لہٰذا دوبارہ جب درخواستیں آتی ہیں کسی بندے کے خلاف تو اس کے خلاف جو ہے فوری طور پر ایکشن لیا جاتا ہے۔ پہلے تو جو ہے وہ جنرل فیض اور جسٹس ثاقب نثار نے ان کو بچا لیا تھا، اب جو ہے وہ صورتحال گمبھیر ہے جس میں ان کے خلاف تقریباً 10 درخواستیں، اگر یہ جو سپریم جوڈیشل کونسل کو مطمئن نہیں کر پاتے تو ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔